अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज जुमेरात 28 सितंबर। RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नौरीन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइंस। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आम इंतखाबात के लिए हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्त की मंजूरी दे दी। कौमी असम्बली की नशिस्तों की तादाद कम होकर 266 हो गई। हतमी फहरिस्त 30 सितंबर को जारी होगी। UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस कहते हैं कि पाकिस्तान में 2022 के सैलाब से $30 अरब से ज्यादा नुकसान हुआ। आलमी बरादरी फौरी तौर पर सैलाब मुतासरीन के लिए फंड्स फराहम करे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की पेशावर में सूबाई एपेक्स कमेटी इजलास में शिरकत। आर्मी चीफ का कहना था कि मुआशी इस्तेहकाम और तरक्की के लिए भरपूर किरदार अदा करेंगे। स्मगलिंग की रोकथाम जरूरी है। इसराइली फौज की बर्बरियत जारी। इसराइल में एक ही फलस्तीनी खानदान के 5 अफराद समेत 6 शहरियों को फायरिंग करके शहीद कर दिया गया। मसला फ़लस्तीन के हल के बगैर मशरिक़ वुस्ता में अमन मुमकिन नहीं। इसराइल को 4 जून 1967 की पोजीशन पर जाना होगा। बैतुल मुक़द्दस को ही फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत तस्लीम किया जाए। सऊदी काबीना का मुतालबा। इराक में आतिशज़दगी का हौलनाक वाक़या। दुल्हा दुल्हन समेत 113 बाराती जा बहक, 400 झुलस गए। ईरान जौहरी प्रोग्राम के हवाले से तनाव को कम करे। ईरानी जौहरी प्रोग्राम के लिए जापान का नया मंसूबा। जबकि ईरान की खलाई टेक्नोलॉजी में भी पेशरफ्त। तीसरा फौजी सैटेलाइट कामयाबी के साथ मदार में भेज दिया। हुकूमती इक़दामात के असरात। डॉलर मजीद ₹2 सस्ता होकर 287 पर आ गया। यूरिया खाद माफिया के खिलाफ जबरदस्त क्रैकडाउन। फी बोरी कीमत ₹600 कम हो गई। मुल्क भर में ईद मिलादुन नबी की तैयारियां जोशो खरोश के साथ जारी हैं। जुलूसों की निगरानी से मुतालिक काम मुकम्मल कर लिया गया। पुलिस को हाई अलर्ट कर दिया गया। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आम इंतखाबात के लिए हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्त की मंजूरी दे दी। डिजिटल मरदमशुमारी के तहत नई हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्तें जारी कर दी गई, जो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर भी मौजूद हैं। हल्का बंदियों पर 26 अक्टूबर तक एतराज़ात वसूल किए जाएंगे, जबकि एतराज़ात की समाअतें 25 नवंबर तक होंगी। हतमी फहरिस्त 30 नवंबर को जारी की जाएगी। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक हतमी फहरिस्त के 54 दिन बाद जनवरी के आखिरी हफ्ते में आम इंतखाबात करवाए जाएंगे। मज़कूरा रिपोर्ट अवाम की आगाही के लिए शाया की गई है। इलेक्शन कमीशन ने 21 सितंबर को ऐलान किया था कि जनवरी 2024 के आखिरी हफ्ते में आम इंतखाबात करवाए जाएंगे, जबकि 27 सितंबर को हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्त शाया की जाएगी। UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस कहते हैं कि पाकिस्तान में 2022 के सैलाब से $30 अरब से ज़ायद नुकसान हुआ। आलमी बरादरी फौरी तौर पर सैलाब मुतासरीन के लिए फंड्स फराहम करे। एंटोनियो गुतेरेस ने कहा कि अरबों डॉलर देने का वादा हुआ था, लेकिन ज़्यादातर रकम कर्जों की मद में दी गई है। पाकिस्तान को मौसमियाती तब्दीलियों और फरसूदा आलमी मालियाती चैलेंज का सामना है। फंडिंग की ताख़ीर से तामीर नौ की कोशिशों को नुकसान पहुँच रहा है। पाकिस्तान ग्रीन हाउस गैसों का 1% से भी कम अखराज करता है, लेकिन पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों की भारी कीमत चुका रहा है। जबकि अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने कहा कि पाकिस्तान में सैलाब के दौरान सबसे ज़्यादा नुकसान सिंध में हुआ। आलमी बरादरी ने सैलाब मुतासरीन के लिए $16.4 अरब की यकीन दहानी कराई है। अक़वाम मुत्तहिदा पाकिस्तान से किए गए वादों पर अमल दरामद यकीनी बनाए। आलमी माहौलियाती आलूदगी में पाकिस्तान का हिस्सा ना होने के बराबर है, लेकिन पाकिस्तान को मौसमियाती तब्दीलियों के बायस भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की पेशावर में सूबाई एपेक्स कमेटी इजलास में शिरकत। कहा कि पाक फौज माशी तरक्की की रफ्तार बढ़ाने के लिए भरपूर किरदार अदा करेगी। मुल्क की अमन और खुशहाली के लिए अपनी कोशिशों को हम आहंग करना होगा। इजलास में स्मगलिंग, ज़ख़ीरा अंदोज़ी के खिलाफ इक़दामात और सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग। कहा कि मुल्क की तरक्की, इस्तेहकाम और अमन के लिए बाहमी ताउन बढ़ाना होगा। आर्मी चीफ कहते हैं पाक फौज खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए किरदार अदा करती रहेगी। जनरल आसिम मुनीर का सिंपोजियम में ख़वातीन से खिताब करते हुए कहना था कि मुल्क की तरक्की में ख़वातीन का किरदार निहायत अहमियत का हामिल है। खैबर पख्तूनख्वा की ख़वातीन ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के बायस कई चैलेंजेस का सामना किया है। हुकूमती इक़दामात के बायस गुज़िश्ता 17 दिनों से डॉलर की कीमत में कमी का रुझान जारी है। डॉलर $287 पर आ गया। हुकूमत के इक़दामात से रुपए की कदर मुस्तहकम हो रही है। अमरीकी डॉलर की कीमत बतदरीज कम होकर $287 पर आ गई। इंटरबैंक और ओपन मार्केट के दरमियान फ़र्क भी कम हुआ है।
حکومت ڈالر ذخیرہ اندوزوں، حوالہ ہنڈی مافیا اور ٹور آپریٹرز کے خلاف حتمی کارروائی کرنے جا رہی ہے، جس سے ڈالر کی قیمت میں مزید کمی کا امکان ہے، جبکہ وزارت اقتصادی امور کے مطابق رواں سال بجٹ میں 17 ارب 38 کروڑ 50 لاکھ ڈالر کی بیرونی فنڈنگ کا تخمینہ لگایا گیا تھا۔ ابتدائی 2 ماہ میں پاکستان کو 5 ارب 31 کروڑ ڈالر ملے ہیں۔ IMF سے ملنے والے 1 ارب 20 کروڑ ڈالر اس کے علاوہ ہیں۔ پاکستان اسرائیل خفیہ تعلقات سے متعلق ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے ایک انٹرویو میں جواب دینے سے انکار کرتے ہوئے کہا کہ اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنا چاہوں گی۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ ایک نجی چینل سے گفتگو کر رہی تھی۔ اسرائیل سے متعلق پوچھے گئے سوال کے جواب میں کہا کہ اسرائیل سے متعلق پاکستان واضح موقف رکھتا ہے۔ جب فیصلہ کرنے کا وقت آئے گا تو پاکستان بھی اپنے مفاد میں فیصلہ کرے گا۔ ترجمان نے کہا کہ کسی کو پاکستان کو گائیڈ کرنے کی ضرورت نہیں، پاکستان اپنے فیصلے اپنے مفاد میں خود کرتا ہے۔ پاکستان پر اسرائیل سے متعلق کسی فیصلے کی توقع یا کسی قسم کا دباؤ نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان مسئلہ فلسطین کا حل چاہتا ہے۔ دوسرے ممالک اسرائیل سے متعلق کیا پالیسی رکھتے ہیں اس پر بات نہیں کر سکتی۔ سعودی عرب اسرائیل تعلقات پر کسی ملک سے کوئی ایڈوائس نہیں ملی۔ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا کہ بھارتی دہشت گردی کے ڈوزیر ہم نے اقوام متحدہ اور دوست ممالک سے شیئر کیے تھے۔ 2021 میں لاہور حملے کے ڈوزیر بھی دوست ممالک اور UN سے شیئر کیے تھے۔ بھارتی دہشت گردی کے جو بھی ثبوت آتے ہیں ہم اسے عالمی برادری سے شیئر کرتے ہیں۔ سعودی عرب کا کہنا ہے کہ مسئلہ فلسطین کے حل کے بغیر مشرق وسطیٰ میں امن ممکن نہیں ہے۔ اسرائیل کو 4 جون 1967 کی حدود میں واپس جانا ہوگا۔ عرب میڈیا کے مطابق سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی صدارت میں کابینہ کا اجلاس ہوا، جس میں اسرائیل سے معاہدے اور سفارتی تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سعودی ولی عہد کا کہنا تھا کہ معاہدے کا مقصد مشرق وسطیٰ میں امن کا قیام ہے۔ اسرائیل کو فلسطینی عوام کا تحفظ یقینی بنانا ہوگا۔ اسرائیل کو 4 جون 1967 کی پوزیشن پر واپس جانا ہوگا۔ مشرقی بیت المقدس کو فلسطین کا دارالحکومت تسلیم کرنا ہوگا۔ سعودی عرب اور اسرائیل کے معاہدے سے امن کی کوششیں کامیاب ہوں گی۔ جلد اس کے مثبت نتائج ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ بھارتی میڈیا نے ہردیپ سنگھ کے قتل کا الزام پاکستان کی خفیہ ایجنسی پر لگا دیا۔ بوکھلاہٹ کے شکار بھارتی میڈیا نے ہردیپ سنگھ کے قتل کا الزام بغیر کسی ثبوت پاکستان کی خفیہ ایجنسی پر لگا دیا۔ تاہم بھارت کے ملوث ہونے کی عالمی تصدیق کے بعد پاکستانی ایجنسی پر الزام لگانا مضحکہ خیز ہے۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان اور ISI کے خلاف بھارت کا ایک اور جھوٹا پروپیگنڈا بے نقاب ہو گیا۔ مودی سرکار پاکستان کو بدنام کرنے کے مذموم پروپیگنڈے میں شب و روز مصروف ہے اور بھارتی میڈیا نے پاکستان کے خلاف جھوٹے پروپیگنڈے کے اپنے ہی تمام ریکارڈز توڑ ڈالے۔ بھارتی میڈیا نے کبھی غباروں کو خطرے کی علامت بتایا تو کبھی کبوتروں کو جاسوس ٹھہرایا۔ اب بوکھلاہٹ کے شکار بھارتی میڈیا نے ہردیپ سنگھ کے قتل کا الزام بغیر کسی ثبوت پاکستان کی خفیہ ایجنسی پر لگا دیا ہے۔ پاکستان پر الزام تراشی بھارت کا وتیرہ ہے۔ بھارتی میڈیا پاکستان میں تعینات امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی دورہ گلگت بلتستان پر انگلیاں اٹھانے لگا۔ امریکی سفیر نے بھارت کو کرارا جواب دے دیا۔ پاکستان میں تعینات امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے 18 سے 20 ستمبر تک گلگت بلتستان کا طویل نجی دورہ کیا۔ بھارت نے امریکی سفیر کے دورہ گلگت بلتستان پر جب پروپیگنڈا کیا تو امریکی سفیر نے کرارا جواب دے کر بھارتیوں کو حیران کر دیا۔ کہا کہ اگر ہندوستان میں غیر ملکی سفارتکار G20 تقریب میں کشمیر کا دورہ کر سکتے ہیں تو پاکستان میں ان کے ہم منصب بھی کر سکتے ہیں۔ بھارتی میڈیا کا امریکی سفیر کے دورے کو اشتعال انگیزی قرار دینے کا مقصد بیرونی ملک ہردیپ سنگھ نجر کے قتل میں اپنے ملوث ہونے پر سے لوگوں کی توجہ ہٹانا ہے۔ امریکی سفیر کا دورہ جہاں پاکستان اور امریکہ کے درمیان ہم آہنگی کی نشاندہی کرتا ہے، وہیں گلگت بلتستان سے متعلق بھارت کے بے بنیاد پروپیگنڈے سے امریکہ کی لا تعلقی بھی ظاہر کرتا ہے۔ امریکی سفیر کے دورے سے گلگت بلتستان میں سیاحت کو فروغ ملے گا۔ یہاں وقت ہوا ہے بریک کا، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔